बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। लाखों करोड़ों दरूद आका जी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात अक़दस पे। मैं हूं मोहम्मद वलीद मलिक, आपको अपने यूट्यूब चैनल में खुशामदीद कहता हूं। नाज़रीन, कल की कप्तान के हुक्म पे निकाले जाने वाली रैलियां, निकाले जाने वाले जलसे जुलूस, जिनसे पीडीएम की तमाम जमातें एक बहुत परेशानी में मुब्तला हो गई हैं। अब सूरत हाल यहाँ तक आ गई है कि पीडीएम की जमातें अंदर खाते अंदरूनी ज़राए से ये खबरें आ रही हैं कि दोबारा से इत्तेहाद करने की तरफ जा रही हैं, क्योंकि उनसे खान नहीं संभल रहा, क्योंकि उनसे खान के फॉलोअर्स, खान के जो सिपाही हैं, खान के जो खिलाड़ी हैं, वो उनसे काबू नहीं आ रहे। अब पीडीएम की जमातें ये चाहती हैं कि या तो इलेक्शन लेट हो जाए या खान के खिलाड़ियों को, कप्तान के सिपाहियों को किसी तरह से काबू किया जा सके। लेकिन जो खान ने 30 साल की मेहनत से यूथ तैयार की, वो एक पढ़ी लिखी यूथ, वो ऐसी यूथ जो सोशल मीडिया से भी वाबस्ता है, वो ऐसी यूथ जो तमाम टेक्नोलॉजी से वाबस्ता है, वो खान का ग्राफ किसी सूरत नीचे नहीं आने दे रहे। इन तमाम चीजों को मद्देनजर रखते हुए, तमाम सर्वे करवाते हुए, अब तमाम जमातें, जो पीडीएम की तमाम जमातें थी, वो इस नतीजे पे पहुंच रही हैं कि जो मर्जी कर ले, कप्तान जेल में बैठा भी उनसे ज्यादा ताकतवर है। कप्तान के खिलाड़ियों ने रैलियां निकाली, कप्तान के खिलाड़ियों ने जुलूस निकाले, जिसकी वजह से पुलिस भी हरकत में आई, जिसकी वजह से पुलिस ने पूरे मुल्क से सैकड़ों की तादाद में कारकुनान गिरफ्तार भी किए, कारकुनान पे और उम्मीदवारों पे एफआईआर्स भी दर्ज की, जिनकी आज कुछ जमानतें हो चुकी हैं और कुछ अगले 2 से 3 दिन में जमानतें हो जाएंगी। लाहौर समेत पंजाब के तकरीबन तमाम इलाकों में जहां कारकुनान सरगर्म रहे, तो दूसरी तरफ पुलिस भी गर्म रही। कारकुनान और पुलिस के दरमियान जो एक जंग लगी रही, जो एक तसादुम होता रहा, वो भी सोशल मीडिया की सारा दिन जीनत बनता रहा। लेकिन कल का दिन गुजर गया, अवाम ने, पंजाब ने और पूरे पाकिस्तान ने यह साबित कर दिया कि पाकिस्तान अब कप्तान का है। एक तरफ तो कप्तान की कुर्बानियां हैं जो कौम भूल नहीं सकती, तो दूसरी तरफ ये कौम भी बहुत पागल है। ये कौम इतनी पागल है जो अपने बच्चों की कुर्बानियां दे रही है। ये कौम इतनी पागल है कि ये अपनी इज्जतें, अपनी गैरत भी अब कप्तान पे, अब इस मुल्क पे, अब इस तब्दीली पे कुर्बान कर रही है। अगर कौम की कुर्बानी की बात की जाए, कौम इतनी पागल हो गई है कि 12 साल बच्ची के, उसके बाप के सामने कपड़े उतारे जाते हैं, लेकिन बाप अपनी गैरत का, अपनी बच्ची की इज्जत की कुर्बानी देता है और कहता है मैं खान का साथ नहीं छोड़ूंगा। 80 साल के बुजुर्ग रियाना डार को जमीन पर लिटा के घसीटा जाता है, लेकिन उसके 2 जवान बेटे उमर डार और उस्मान डार अपनी इज्जत, अपनी गैरत की कुर्बानी देते हैं और कहते हैं अब हम पहले से ज्यादा डट के नून लीग के खिलाफ इलेक्शन लड़ेंगे और पहले से ज्यादा डट के अब हम मुकाबला करेंगे और अब ये हमारी माँ ही बदला लेगी इस जुल्म सितम का और अब हमारी माँ खुद मैदान में आएगी। जिले शाह की माँ अपना जवान मलंग बेटा इस कौम पे कुर्बान कर देती है। ये है खान की मोहब्बत। अरशद शरीफ की माँ अपना जहीन बेटा इस कौम पे कुर्बान कर देती है। 72 साल की कैंसर की मरीजा डॉक्टर यास्मीन राशिद, जो कि जेलों में पुलिस के धक्के खा रही है, जो कि अदालतों के धक्के खा रही है, जो एक मेडिकल की आला तरीन टीचर, जो कि एक मेडिकल की आला तरीन उस्ताद होने के बावजूद 72 साल की उम्र में पुलिस के धक्के खा रही है। 72 साल की उम्र में अपनी बुढ़ापे को खान पे कुर्बान कर दिया उसने, लेकिन उसने हिम्मत, जुर्रत और बहादुरी का मुजाहरा किया और बहुत बड़ी कुर्बानी दी। सनम जावेद अपनी जवानी के दिन, जब अपने बच्चों के साथ जिंदगी गुजारने के अहम दिन होते हैं, अपने बच्चों की फ्यूचर प्लानिंग करनी होती है, वो उस जवानी के, भरपूर जवानी के दिनों में जेलों के धक्के खा रही है और उसके बच्चे दर बदर की ठोकरें खा रहे हैं। इमरान रियाज खान अपनी जवानी के दिनों में, जब उसकी उम्र 48 साल है, लेकिन अभी से एक बुजुर्ग और बाबा लगने लग गया, 70 साल से ज्यादा उम्र का दिख रहा है। इमरान रियाज खान ने इस कौम पे, इस कप्तान की मोहब्बत में अपनी जवानी कुर्बान कर दी। फिरदौस शमीम नकवी कैंसर से लड़ता लड़ता उनसे जा लड़ा। जमशेद दस्ती ने अपनी आंखों के सामने, अपनी नजरों के सामने अपनी इज्जत और अपनी गैरत का ऐसा जनाजा निकलवाया, ऐसी कुर्बानी दी जिसे तारीख में सुनहरे हरूफ के साथ तो उसकी कुर्बानी तो लिखी जाएगी, लेकिन जो उसके साथ हुआ वो शायद इतने शर्मनाक तरीके से लिखा जाए कि तारीख खुद शर्मा जाए। फरजाना कौसर इतनी बेबस थी कि अपने खामद की मैयत को
رسا نہیں کر سکی اور اپنی بے بسی کے اندر بس لہو کے آنسو روتی رہی۔ شہریار افریدی نے اپنے گھر سے تین جنازے اٹھوائے اور اس کو شاید کندھا دینا بھی نصیب نہ ہوا۔ یہ تھی خان کی محبت اور یہ تھی عوام کی قربانی۔ عالیہ حمزہ کا شوہر کینسر کا مریض ہے، جبکہ وہ خود اپنے شوہر کی دیکھ بھال کرنے کی بجائے اپنا شوہر، اپنا مجازی خدا، اس کی دیکھ بھال کرنے کی بجائے اس قوم پہ قربان ہو گئی اور جیلوں کے دھکے کھا رہی ہے۔ ایک طرف تو خان کی قربانی اور دوسری طرف عوام کی قربانی، جبکہ عوام کو پتا تھا کہ 144 لگی ہوئی ہے، اس کے باوجود عوام نے اس قوم کے لیے، عوام نے اپنے بچوں کے مستقبل کے لیے، عوام نے اس تبدیلی کے لیے، خان کے نظریے کے لیے نہ صرف گھروں سے نکلے بلکہ ریلیاں بھی نکالی، جلوس بھی نکالے، تحریک انصاف کے پرچم بھی بلند کیے۔ جب کل یہ تمام چیزیں واضح ہو گئیں کہ کپتان کو گرایا نہیں جا رہا تو پھر 13 جماعتوں نے اپنے پلاننگز تبدیل کر لی، 13 جماعتوں نے اپنی منصوبہ بندی تبدیل کر لی۔ 13 جماعتیں پھر سے جو کچھ دن پہلے ایک دوسرے کے اوپر کیچڑ اچھال رہی تھی، لیکن اب دوبارہ سے اس قوم کو بے وقوف بنانے کے لیے ایک ہونے پہ آ گئی ہیں اور اب پھر سے یہ منصوبہ بندی کی جا رہی ہے کہ 13 جماعتیں پی ڈی ایم کی طرح دوبارہ سے ایک ہو کر الیکشن کنٹیسٹ کیا جائے تاکہ خان کو گرایا جا سکے۔ ان تمام صورتحال کو دیکھتے ہوئے نجم سیٹھی صاحب، جو کہ پاکستان مسلم لیگ نون کے خاص جرنلسٹ مانے جاتے ہیں، پاکستان مسلم لیگ نون کی ان کے ساتھ ہمیشہ سے ہمدردیاں رہی ہیں، انہوں نے ایک بہت بڑی خبر دی ہے۔ ان کا کہنا ہے کہ ایک بہت بڑی تعداد میں تحریک انصاف کو ووٹ پڑنے سے اسکور بورڈ اپسیٹ ہو جائے گا۔ اسٹیبلشمنٹ پی ٹی آئی کی جیت تسلیم نہیں کر سکتی اور اگر اس قسم کے نتائج نظر آ رہے ہوں تو اسٹیبلشمنٹ الیکشن کینسل کر سکتی ہے۔ نجم سیٹھی کے مطابق اسٹیبلشمنٹ سمجھتی ہے کہ تحریک انصاف سب مشکلات کے باوجود الیکشن جیتنے جا رہی ہے اور یہ اسٹیبلشمنٹ کو قابل قبول نہیں ہے، اس لیے اب اسٹیبلشمنٹ دہشت گردی کا جواز بنا کر الیکشن پھر سے ملتوی کر سکتی ہے۔ یہ کہنا ہے نجم سیٹھی صاحب کا۔ نجم سیٹھی جو کہ ایک بہت بڑے اور مایہ ناز صحافی ہیں، پی سی بی کے چیئرمین رہے ہیں اور مختلف عہدوں پہ تعینات رہے ہیں، نون لیگ کے ساتھ ان کی خاصی وابستگی ہے اور ان کے تمام طاقتور حلقوں میں ریسورسز ہیں۔ یہ ان کا کہنا ہے کہ اسٹیبلشمنٹ کسی صورت اب تحریک انصاف کو جیتتا نہیں دیکھ سکتی ہے، لیکن کل کے جلسے کے بعد عوام نے جو ایک جرات مندی کا مظاہرہ کیا، مختلف ویڈیوز سوشل میڈیا پہ چل رہی ہیں، ایک پولیس پیچھے ہے، عوام آگے ہے اور ایک جی ٹی اے وائی سٹی والی ایک الگ سی سچویشن ہے، پولیس پکڑنے کی کوشش کر رہی ہے، عوام آگے آگے بھاگ رہی ہے، تصادم ہو رہے ہیں، ڈنڈے چل رہے ہیں، لیکن اس کے باوجود عوام کی جرات، عوام کی ہمت اور عوام کی طاقت کے آگے شاید اب یہ سسٹم بے بس ہوتا جا رہا ہے، جس کی وجہ سے اب لاڈرا سمیت تمام جماعتیں راہ فرار اختیار کر رہی ہیں۔ اسی حوالے سے میں ایک اور چیز آپ کو بتاؤں کہ شیر افضل مروت صاحب نے الیکشن کمپین کے دوران ایک بزرگ آدمی سے ووٹ مانگا تو وہ بزرگ شیر افضل مروت سے ناراض ہو گئے۔ شیر افضل مروت کے ساتھ ان کی اچھی خاصی تکرار ہوئی، بحث ہوئی کہ آپ ہم سے ووٹ کیوں مانگ رہے ہیں؟ آپ ووٹ مانگ کے کپتان کی توہین کر رہے ہیں، آپ ووٹ مانگ کے کپتان کے نظریے کی، کپتان کی جو قربانی ہے اس کی توہین کر رہے ہیں۔ آپ کپتان کے وکیل ہیں، آپ کو ووٹ مانگنے کی ضرورت نہیں ہے۔ آپ جب ووٹ مانگتے ہیں تو ہمارا سر شرم سے جھک جاتا ہے۔ آپ ووٹ نہیں مانگے، ووٹ چل کے آپ کے تک آئے گا۔ اب بھی اگر آپ نے ووٹ مانگنا ہی ہے تو آپ کو الیکشن ہی نہیں لڑنا چاہیے۔ یہ ہے اس قوم کا نظریہ، یہ ہے اس قوم میں آئی تبدیلی، یہ ہے اس قوم میں آیا وہ شعور جو کپتان نے 30 سالہ جدوجہد کے بعد اس قوم کو دیا ہے۔ اگلی اور ایک آخری خبر وہ یہ ہے کہ اسٹیٹ بینک آف پاکستان نے کرنسی نوٹ تبدیل کرنے کا فیصلہ کر لیا ہے۔ پاکستان کے تمام کرنسی نوٹ کچھ ہی دنوں میں تبدیل ہو جائیں گے۔ اب ان تمام لوگوں کی شامت آ گئی ہے جنہوں نے اپنے گھر میں تمام بلیک منی چھپا کے رکھی ہوئی ہے، ان لوگوں کی شامت آ گئی ہے جن لوگوں نے اپنے گھروں میں پیسوں کا ذخیرہ بنایا ہوا ہے، غریب پس رہا ہے، جبکہ ان لوگوں کو کوئی فرق نہیں پڑتا۔ تمام مافیاز کے اوپر اب شاید ہاتھ ڈلے گا، تگڑا ہاتھ ڈلے گا، کرنسی نوٹ تبدیل ہوگا۔ کرنسی نوٹ تبدیل ہونے کے لیے لوگ اپنی تجوریاں کھولیں گے، بینکوں تک وہ پیسے لے کے آئیں گے۔ اس حوالے سے جو اسٹیٹ بینک نے کہا ہے وہ میں آپ کے ساتھ شیئر کرتا ہوں۔ گورنر اسٹیٹ بینک جمیل احمد نے پریس کانفرنس کے دوران بتایا کہ نئے نوٹوں کو بین الاقوامی سیکیورٹی فیچر کے تحت چھاپا جائے گا۔ نئے نوٹوں کو رنگ، سیریل نمبرز، ڈیزائن اور ہائی سیکیورٹی فیچر کے ساتھ متعارف کروایا جائے گا۔ جمیل احمد نے کہا کہ تمام نئے نوٹوں کے ڈیزائن کا فریم ورک شروع ہو چکا ہے، امید ہے مارچ تک مکمل ہوگا۔
स्टेट बैंक ज़राए का कहना था कि मुल्क में जाली नोटों की शिकायत को देखते हुए ये फैसला किया गया है। एक तो जाली नोटों का मसला है और दूसरा हमारे मुल्क के अंदर जो माफिया ने घरों में तिजोरियां बना के अंडरग्राउंड तिजोरियों में नोटों को छुपाया हुआ है, ये भी नोट बाहर आ जाएंगे और मुल्क के अंदर कुछ खुशहाली आने की एक उम्मीद बर्पा हो गई है। इसी के साथ ही अपने मेजबान मोहम्मद वलीद मलिक को इजाजत दीजिएगा। अल्लाह हाफिज़ नासिर।